सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मनाजरा हारने के बाद नमरूद पर मच्छरों के लश्कर ने हमला क्यों किया। नाजरीन, इस वीडियो में हमारा मौजू ये है कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मनाजरा हारने के बाद नमरूद पर मच्छरों के लश्कर ने हमला क्यों किया, नमरूद के सर को जूतों से क्यों पीटा जाता था और नमरूद का आखिरी अंजाम क्या हुआ। इससे पहले के सवालों के जवाबात की जाने बढ़े, हस्बे रिवायत हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन को जरूर दबाएं ताकि आप तक हमारी ताजा और दीनी मालूमात से भरपूर वीडियोस वक्त पर पहुंच सकें। और नियत बांध लें कि आप अपने इल्म में इजाफे के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे और शैतान के वसवसे से महफूज रहेंगे। नाजरीन, ये वीडियो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी पर हमारी तहकीकी और तफसीली वीडियोस की 7वीं और आखिरी किस्त है। इससे पहले हमने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से पर अपनी 6 एक साथ रिलीज की हैं। इन 6 किस्तों को यूट्यूब नाजरीन की जानिब से खूब सराहा और पसंद किया गया है। वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। जो वीडियो इस वक्त आप देख रहे हैं इसमें हम आपको बताएंगे कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मनाजरा हारने के बाद नमरूद का क्या अंजाम हुआ। नाजरीन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जहां अपने खास बंदों की दुआएं कबूल करता है तो वहीं उन्हें आजमाइश में भी डालता है। अंबिया कराम को अल्लाह ताला ने जिस तरह कायनात में सबसे बुलंद मर्तबा अता किया है तो वहीं बड़ी कठिन मंजिलों से भी गुजारा है। उन्हें बड़ी से बड़ी कुर्बानी का हुक्म हुआ लेकिन वो साबित कदम रहे और अल्लाह के हुक्म को सबसे आगे रखा। इस हवाले से सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दास्तान भी बहुत दिलचस्प और काबिल रश्क है। अल्लाह ताला ने उन्हें बेशुमार इम्तिहानों और आजमाइशों से गुजारा, लेकिन जब वो साबित कदम रहे और हर इम्तिहान में सुरखरू हुए, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका के हालात व वाक़यात को हमने अपने चैनल पर सिलसिलावार इक़सात की सूरत में पेश किया और उनकी जिंदगी के अहम हालात को ज़ेरे बहस लाया। लेकिन इस सिलसिले के दौरान हमने नमरूद का किस्सा अधूरा छोड़ दिया था ताकि हमारे नाजरीन को सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीगर वाक़यात को समझने में आसानी हो। अब इस सिलसिले की सबसे आखिरी किस्त में हमने फैसला किया है कि अपने नाजरीन को नमरूद मलऊन के अंजाम से भी आगाह कर दें, क्योंकि इसके इबरतनाक अंजाम के जिक्र के बगैर ये किस्सा अधूरा है। जहां इस किस्से में सब्र इस्तकामत का दर्स अजीम है तो वहीं नमरूद का अंजाम इबरत हासिल करने का जरिया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि भला तुमने उस शख्स को नहीं देखा जो इस गरूर के सबब के खुदा ने उसको सल्तनत बख्शी थी, इब्राहिम से परवरदिगार के बारे में झगड़ने लगा। जब इब्राहिम ने कहा कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो जलाता और मारता है, और बोला कि जिला और मार तो मैं भी सकता हूँ। इब्राहिम ने कहा, खुदा तो सूरज को मशरिक से निकालता है, आप इसे मगरिब से निकाल दीजिए। यह सुनकर काफिर हैरान रह गया और खुदा बेइंसाफों को हिदायत नहीं दिया करता। इन आयात में अल्लाह ताला ने नमरूद मलऊन का जिक्र किया है कि उसने कैसे सरकशी की और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लड़ाई की। मुफस्सरीन का कहना है कि नमरूद बाबुल का बादशाह था जो अपनी ताकत के नशे में और गरूर तकब्बुर का शिकार हुआ और अल्लाह ताला की नाफरमानी में इस हद तक आगे निकल गया कि उसने खुदाई का दावा कर दिया। वो नाइंसाफी से काम लेता, अपनी रियाया पर जुल्म करता और उन्हें बुतों की पूजा पर मजबूर करता। मुख्तसर ये कि उसने आखिरत की बजाय दुनिया के माल दौलत को अहमियत दी। अहले इल्म का कहना है कि दुनिया में कुल 4 ऐसे लोग गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है। इन 4 बादशाहों में से 2 मुसलमान थे और 2 काफिर। मुसलमान बादशाहों में सैयदना ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम शामिल हैं, जबकि काफिर बादशाहों में नमरूद और बख्त नसर शामिल हैं। नमरूद बादशाह का पूरा नाम नमरूद बिन कन्यान बिन साम बिन नूह था, लेकिन अहले इल्म के नजदीक इसके सिलसिला नसब में कुछ इख्तिलाफ भी है। इस जाबिर बादशाह ने सबसे पहले शाही ताज बनवा कर अपने सर पर रखा था। इसके दरबार में नजूमी उसके ज्यादा करीब थे और वो उन पर सबसे ज्यादा भरोसा करता था। नाजरीन, नमरूद ने पूरी दुनिया पर मुसलसल 400 साल तक हुकूमत की और फिर अल्लाह ताला के अजाब का निशाना बना। जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को अल्लाह ताला की इबादत की दावत दी तो उसने हिदायत हासिल करने की बजाय जहालत और गुमराही से काम लिया और अपनी नाफरमानियों पर कायम रहा। उसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को झुठलाना शुरू कर दिया। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे बहस की और लाख समझाने की कोशिश की, लेकिन वो मरदूद खुदाई का दावा करने लगा। मौर्रखीन का कहना है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अहले बाबुल के बुतों को तोड़ा तो उन्हें इस जुर्म की सजा में आग में डालने का फैसला हुआ। नमरूद के हुक्म पर जब आप अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया तो अल्लाह ताला ने मुश्किल की इस घड़ी में अपने खलील की मदद की।
اور انہیں آتش نمرود سے محفوظ رکھا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب آتش نمرود سے بحفاظت باہر آ گئے تو نمرود نے آپ علیہ السلام کو مناظرے کی دعوت دی۔ اس سے پہلے سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے درمیان کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ اللہ کے خلیل اور نمرود کی پہلی ملاقات مناظرے پر ہوئی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میرا رب زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ اس نے کہا، میں بھی زندہ کرتا اور مارتا ہوں۔ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے نمرود نے 2 قیدی منگا کر بے قصور کو مار ڈالا اور قصوروار کو چھوڑ دیا اور کہا، دیکھا میں جس کو چاہوں مارتا ہوں، جس کو چاہوں نہیں مارتا۔ نمرود کی یہ حرکت دیکھ کر حضرت ابراہیم نے فرمایا، اللہ تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، لہٰذا تو اسے مغرب سے نکال دے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اس دلیل پر نمرود چکرا گیا اور لاجواب ہو گیا۔ آپ علیہ السلام نے نمرود کو مخاطب کر کر کہا، اگر تم ایسا نہ کر سکو تو تمہارا دعویٰ غلط ہو گیا، اور حقیقت یہی ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ ہر شخص جانتا ہے کہ تم یہ کام نہیں کر سکتے۔ تم تو اس قدر بے بس ہو کہ ایک مچھر بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ جب نمرود نے خود کو لاجواب دیکھا تو مناظرہ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ سن کر کافر ششدر رہ گیا، اور اللہ بے انصافوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ جب نمرود ملعون مناظرے میں ناکام ہوا تو وہ اوچھی حرکتوں پر اتر آیا اور ابراہیم علیہ السلام کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ اس دور میں غلے کا کنٹرول بادشاہ کے پاس ہوتا تھا، اس لیے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے حصے کا غلہ لینے نمرود کے پاس گئے تو اس نے آپ علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ اس صورتحال میں آپ جب گھر کے قریب پہنچے تو اناج کے خالی بوروں میں اس نیت سے مٹی بھر لی کہ جب گھر کے قریب پہنچوں گا تو وہ مطمئن ہو جائیں گے۔ آپ علیہ السلام نے گھر پہنچ کر مٹی سے بھرے بورے اتارے اور خود سو گئے۔ جب جاگے تو حضرت سارہ علیہ السلام کھانا تیار کر چکے تھے۔ کھانا سامنے دیکھ کر آپ علیہ السلام نے پوچھا، یہ کھانا کہاں سے آیا ہے؟ تو حضرت سارہ علیہ السلام نے بتایا، یہ اسی اناج سے تیار کیا ہے جو آپ بوریوں میں لائے تھے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ اللہ پاک کی طرف سے ہے۔ نمرود کی جانب سے تنگ کرنے کے باوجود سیدنا ابراہیم علیہ السلام اس کافر کو دین حق کی دعوت دیتے رہتے اور وہ انکار کرتا رہتا۔ زید بن اسلم کا قول ہے کہ اس نمرود بن قنعان کے پاس اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ بھیجا جس نے اس مشرک کو توحید کی دعوت دی، لیکن وہ اپنی سرکشی پر بضد رہا۔ اسی طرح اس فرشتے نے نمرود ملعون کو 3 بار راہ حق کی طرف بلایا، لیکن اس کے دل پر کفر کی مہر لگ چکی تھی اور وہ منکر ہی رہا۔ نمرود کے بار بار انکار پر فرشتے نے اس سے کہا، اچھا پھر تو اپنا لشکر تیار کر، میں بھی اپنا لشکر تیار کر کے آتا ہوں۔ جب فرشتے نے نمرود کو یہ کہا تو وہ بدبخت اس پر راضی ہو گیا اور دنیا بھر سے ایک بڑا لشکر تیار کر لیا تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اللہ کا مقابلہ کر سکے۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا ایک دروازہ کھول دیا۔ بڑے بڑے مچھر اس کثرت سے آئے کہ لوگوں کو سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ آسمان پر مچھروں کا ایک لشکر بادلوں کی طرح چھا گیا جو تھوڑی ہی دیر میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے نمرودیوں پر ٹوٹ پڑا، جس سے نمرود کے لشکروں میں افراتفری پھیل گئی اور تھوڑی دیر میں ہی مچھر اس لشکر کا گوشت پوشت سب کھا گئے اور ہڈیوں کے ڈھانچے باقی رہ گئے۔ انہی مچھروں میں سے ایک نمرود کے ناک کے راستے اس کے دماغ میں گھس گیا۔ یہ مچھر نمرود ملعون کا دماغ چاٹتا رہتا اور مرتے دم تک وہ اس عذاب میں مبتلا رہا، اور اسی مچھر کی وجہ سے اس کی ہلاکت بھی ہوئی۔ جب مچھر اس کے دماغ میں گھومتا تو وہ اپنے سر پر جوتے مرواتا، جس سے مچھر کچھ دیر رک جاتا۔ جیسے ہی اس کے سر میں جوتے پڑنا رکتے وہ پھر سے اس کے دماغ کو چاٹنے لگ جاتا، یہاں تک کہ نمرود ملعون اپنا سر دیواروں اور پتھروں پر مارتا پھرتا۔ اس کے شب و روز ایسے ہی گزرنے لگے اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کفر کی حالت میں ہلاک ہو گیا۔ اس واقعے سے ان لوگوں کو تسلی ملتی ہے جو ظلم کے مقابلے میں استقامت کا پہاڑ بن کر ڈٹ جاتے ہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے ایمان سے متاثر ہو کر شاعر اقبال حضرت محمد علامہ اقبال نے لکھا ہے، آج بھی جو ہو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ اس کے ساتھ ہی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا قصہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ جن لوگوں نے اس سلسلے کو اب تک پہنچایا، ان میں محنت کی، اللہ ان کی محنت قبول کرے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ انبیاء اللہ کی حیات مبارکہ کے حالات و واقعات پر ہماری دیگر تحقیقی اور تفصیلی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنکس پر کلک کریں یا پھر ہمارے یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے نبیوں کی زندگیوں سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کے اور میرے علم میں اضافہ فرمائے، اور ہمیں اس طرح دینی علم سیکھنے، جاننے اور پھیلانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے، آمین۔
اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ تک ہماری تازہ اور دینی معلومات سے بھرپور ویڈیوز وقت پر پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔